जैसे किसी भीड़ में कोई सांप घुस गया हो और आदमी भागा फिर रहा हो। फिर उन्होंने क्या किया कि मौलाना साहब ने पूरी 1 घंटे की तकरीर, सिर्फ मौत, किसी की मौत पर प्रोग्राम था, पूरी तकरीर उन्होंने सिर्फ वहाबी के खिलाफ कर दी। मैंने दिल में मैंने सोचा कि साहब, गालियां देना अबू जहल की सुन्नत है, गालियां सुन करके चेहरे पर तबस्सुम सजाना रसूलुल्लाह की सुन्नत है। जिस बेदर्दी से गाली दी, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उसी सब्र और इस्तिक़लाल के साथ उसकी गाली सुनी। इसलिए कि गालियों से कौमें तरक्की नहीं करती हैं। गाली, गंदगी कहाँ होती है? जहाँ कचरा ज़्यादा होता है। पढ़ता हूँ शेर और मुझे लगता है कि पहुँच जाएगा, इसलिए कि ये यूट्यूब वाले लोग बहुत चालाक हैं। इतने खोज करके थंबनेल लिखाएंगे कि बीच में जर्जीत साहब बहुत बुरी तरह गुस्सा हो गए थे। पता नहीं लोग कभी कभी क्या क्या खेलने लगते हैं। इसलिए यूट्यूब वाले से गुजारिश है कि साहब दिखाइए ज़रूर, लेकिन कम अज़ कम जब कुछ दिखाइए तो इस बात का ख्याल रखिए कि बोलने वाला आदमी सर पे टोपी रख के बोल के गया है और कुरान हदीस सुना करके गया है। और मैं बार बार कहता हूँ कि पब्लिक को भी दिखाया कीजिए। जब बाहर जाता हूँ मैं, बड़े बड़े मीडिया वाले लोगों को, भाई तुम ऐसा लगता है कि 4 लोगों के बीच बोल करके आए हो, पब्लिक कहाँ है दिखाई नहीं दे रही। एक जगह मैंने कहा तो क्या किया उसने, चंद मिनटों का बस 10-15 सेकंड की वीडियो ले ली पब्लिक की और उसको ऐड कर दिया, बार बार वही रिटर्न मार रहा है। तो साहब जो भी कीजिए मजबूती से कीजिए। और आपको अंदाज़ा नहीं है कि आपके इस इलाके में प्रोग्राम होने वाला प्रोग्राम कितनी दूर तक पहुंचता है। और मैं पूरे मुल्क हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि नेपाल और पता नहीं कहां कहां जाता हूं, लेकिन कम से कम इतनी बात बहुत अच्छी तरीके से जानता हूं कि इतने जिंदा दिल लोग जितने ज़्यादा यहाँ पर हैं झारखंड में, मुझे कहीं नहीं दिखाई देते। इसलिए मैं कहता हूँ कि झारखंड के लोग, पहाड़ों के बीच में रहने वाले लोग देख करके दुनिया ये कहेगी कि शायद जिस तरह पहाड़ सख्त होता है उसी तरीके से यहाँ के लोगों का कलेजा भी सख्त होता है। लेकिन मैं ये कहता हूँ लोगों को कि जितने भी फल जो ज़्यादा पानी का मात्रा भारी मात्रे में होता है, फल जैसे तरबूज ले लीजिए, खीरा ले लीजिए, खरबूजा ले लीजिए, ये सब कहाँ निकलता है? उस जगह पर निकलता है जहाँ पे ज़्यादा रेतीली ज़मीन होती है, जहाँ पानी का पता नहीं होता है। ये अल्लाह की कुदरत है। अल्लाह तबारक व तआला अगर चाहे तो ऐसी जगह से पानी तो छोड़िए, ऐसा फल आपके सामने ला दे जिसको देख के मेडिकल साइंस कहे कि इससे ज़्यादा पानी किसी भी फल के पास नहीं है साहब। इसलिए मैं ये कहता हूँ कि पहाड़ों की गोद में रहने वाले लोगों को मत देखो। जब कोई बूढ़ा, कोई ज़ईफ अपना अंगूछा संभालते हुए, अपनी लुंगी संभालते हुए करीब आता है और अब्दुर्रहमान फैजी साहब जैसे लोग और दौलत मोमिन साहब लोग, हकीम मोमिन साहब जैसे लोगों को जब कहता है कि ये लीजिए मेरे तरफ से भी मदरसे के लिए है, तब लगता है कि यहाँ के लोग कलेजे से कितने सॉफ्ट हैं। आइए 4 मिसरे पेश करता हूँ, सभी लोगों को शामिल करता हूँ, मुलाहिजा फरमाइए। नज़्म लंबी है लेकिन थोड़ी थोड़ी मैं पेश कर दे रहा हूँ, फिर किसी मौके पर पहला इजलास है, इसलिए मैं ये चाहता हूँ कि थोड़ा थोड़ा आप हल्का हल्का चटकारा, बल्कि ये समझ लीजिए कि इस वक्त जमील अख्तर शफीक आपको नज़्म नहीं सुना रहा है बल्कि नज़्म की झाल मूरी खिला रहा है। उसके बाद फिर आप मज़ा लीजिए, मुलाहिजा फरमाइए। हम तो सुन्नत के चरागों को जला देते हैं, सर फिरे लोग ही बिदअत को हवा देते हैं। ना कोई धर्म है उनका, ना अकीदा। हेलो, बोलो। किसका फोन है भाई? तो ठीक है, तो ठीक है, आप उधर जाके बात कर लीजिए। बीच में आप इंजेक्शन कह दे रहे हैं, या किसी ऐसे आदमी को देखिए जिसका कान मजबूत हो। मारा मुलाहिजा फरमाइए, हम समझे कि कोई मामला हो गया, कोई हादसा तो नहीं हो गया। हम तो सुन्नत के चरागों को जला देते हैं, हम तो सुन्नत के चरागों को जला देते हैं, सर फिरे लोग ही बिदअत को हवा देते हैं। ना कोई धर्म है उनका, ना अकीदा ढंग का, ना कोई धर्म है उनका, ना अकीदा ढंग का। मुर्ग मिलता है जहाँ डट के दबा देते हैं, मुर्ग मिलता है जहाँ डट के दबा देते हैं।
آپ کے چہرے پر مسکراہٹ پھیلی تو مجھے اندازہ ہوا کہ آپ ڈٹ کے دبانے کا بھی مطلب سمجھتے ہیں۔ ڈٹ کے دبانے کا مطلب اگر مسلمان نہ سمجھے تو شاید کوئی نہیں سمجھے گا، اور اس میں بھی اگر وہ لوگ تو کچھ زیادہ ہی سمجھتے ہیں، اس لیے کہ ان کے اگر پلیٹ میں چاہے جتنی بوٹیاں ڈال دیجئے، کم سے کم یہ کار خیر اتنا بہتر ہے کہ وہ بیچ میں آپ کو نہیں بولیں گے کہ کیوں ڈال رہے ہیں، بس ڈالتے رہیے، مفت آئے تو مال اچھا ہے۔ بہرحال مجھے چند لوگوں نے یہاں پر کئی سارے لوگ تھے، بلکہ ہوں گے ہی کہیں نہیں آس پاس میں، ایک بڑی تعداد منتظمین کی آئی ہے ہرن پور سے، ان لوگوں نے بھی کچھ فرمائشیں کی ہیں اور بہت سارے لوگوں نے کہا ہے۔ سارے لوگوں کی فرمائشیں تھوڑی تھوڑی کر کے پیش کرتا ہوں۔ ایک نظم ہے بڑی مشہور ہے، میں ایک موقع سے ایک صاحب نے، ایک بریلی صاحب تھے، انہوں نے لکھا، ایک شعر لکھا، پڑھنے کے زمانے کی بات ہے، اس زمانے میں اور جوش آتا تھا جب میں پڑھتا تھا 2003-4 میں۔ اس نے لکھا، ڈاکٹر صاحب اس نے لکھا کہ رضا کا جب اٹھا قلم تو نجد کا گرا پلنگ۔ جب نجد اور وہابی بولے تو سمجھیے کہ اسی گروپ کے لوگ ہیں۔ تو رضا کا جب اٹھا قلم تو نجد کا گرا پلنگ، عرب ہو یا کہ ہو عجم کہ نجد کا ہوا بھرم، اسی لیے قدم قدم ہے نام ان کا گونجتا رضا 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 رضا۔ تو میں نے اس موقع سے ایک نظم کہی تھی جو اتفاق سے پورے ہندوستان کے اندر سنی گئی۔ اس نظم کا پہلا بند اور آخری بند کہ آخر جب بات آتی ہے ہم لوگوں کے خلاف بولنے کی، تب جا کر کے ایک مرد مجاہد ہم لوگوں کے بیچ سے پیدا ہوتا ہے، جسے دنیا ابو الوفا ثناء اللہ امرتسری رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے جانتی ہے، جنہوں نے قرآن کی تفسیر بھی لکھی۔ جب وہ مناظرے کے لیے کھڑے ہوتے تھے تو لوگوں کا پائجامہ ڈھیلا ہو جاتا تھا۔ پائجامہ ڈھیلا وہ بچے والا نہیں، یہ محاورے کے طور پہ میں بولنا چاہ رہا ہوں۔ لوگ پریشان ہو جاتے تھے کہ کس صاحب کو بلا کر کے لے آئے۔ اس حوالے سے بھی میں نے اس کے جواب میں شعر کہا تھا، پہلے مطلع سنیے گا اور لطف لیجیے گا، ملاحظہ فرمائیے۔ سوال میں نے جب کیا، سوال میں نے جب کیا، سوال میں نے جب کیا، سوال میں نے جب کیا پہاڑ سے کہ یہ بتا ہے کس کے خوف سے بھرا ہے، کس کی یاد میں کھڑا۔ سوال میں نے جب کیا پہاڑ سے کہ یہ بتا ہے کس کے خوف سے بھرا ہے، کس کی یاد میں کھڑا، تو وجد میں وہ بول اٹھا، تو وجد میں وہ بول اٹھا، وہی ہے جس پہ ہوں فدا۔ اللہ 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 اللہ۔ اور حضرت بلال حبشی کا اگر واقعہ یاد آئے تو ایک مرد مومن کی آنکھوں میں اگر آنسو نہ اترے تو یہ سمجھا جائے گا کہ اس کا ایمان کمزور ہے۔ اور خاص طور سے حضرت بلال حبشی اس دور میں اس لیے بھی یاد آتے ہیں کہ حضرت بلال حبشی وہ ہیں جنہوں نے ہمیں اذان دینے کا سلیقہ سکھایا، وہی اذان جس کے خلاف بمبئی کی سرزمین پر ٹیکا لگا کر کے ایک صاحب چیختا ہے کہ اذان کی آوازیں نہیں ہوں گی۔ کبھی کسی صاحب نے کہا تھا یہی نہیں کہ فقط اپنی جان دے دوں گا، یہی نہیں کہ فقط اپنی جان دے دوں گا، پڑے گا وقت تو میں خاندان دے دوں گا۔ کہا ابو جہل نے آج اسی جذبے کی ضرورت ہے۔ سنیے گا دل کے کان سے تو شاید یہ بات سمجھ میں آئے۔ آج لوگ چیختے ہیں جس ملک ہندوستان کے اندر بڑے بڑے لوگ آئے، پنڈت آئے، مہاپروش آئے، وویکانند آئے، مہاتما گاندھی آئے، پنڈت جواہر نہرو آئے، سردار پٹیل آئے، امبیڈکر آئے، بڑے بڑے لوگ آئے، کسی کو ڈسٹرب نہیں ہوا۔ یہ سرپرے بے وقوف لوگ کہتے ہیں کہ اذان سے ہم کو ڈسٹرب ہو رہا ہے۔ ارے تمہیں تو شکر بنانا چاہیے مسلمانوں کا کہ مسلمان صبح میں پرندوں کی طرح اذان کی صدائیں بلند کر کے تمہیں یہ بتاتے ہیں کہ یہ وہ وقت ہے جب اللہ کی تکبیر بیان کی جانی چاہیے، یہ
وہ وقت ہے جو بھجن کا وقت ہے, یہ وہ وقت ہے جو بھگوان کو یاد کیا جانا چاہیے. یہ وہ وقت ہے کہ میڈیکل سائنس کہتی ہے اگر سانسوں کا پرابلم ہو صبح کے سہانے وقت میں اٹھو, اللہ تبارک و تعالیٰ کے صاف ستھری آب و ہوا کو اپنی سانسوں کے اندر اتارو تو الحمدللہ اللہ رب ذوالجلال کی خاص مہربانی سے سینکڑوں بیماریاں دور ہو جاتی ہیں. تمہیں تو شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم اذان دے کر تمہیں صرف بھگوان کا پتہ نہیں دیتے ہیں بلکہ تمہیں قرآن کا بھی پتہ دیتے ہیں. تمہیں ہم اذان دے کر صرف یہ نہیں بتاتے ہیں کہ اللہ سب سے بڑا ہے بلکہ تمہیں ہمیں یہ بھی بتاتے ہیں کہ ایک کمبر ہما دتیا ناستے نہ ناستے کنچن, صدیوں سے لوگ دہرا رہے ہیں کہ اس ایشور کو یاد کرو جس کا کوئی بھی آکار نہیں ہے, نہیں ہے وہی ہے جسے ہم کہتے ہیں لا الہ الا اللہ. اگر سنسکرت بھاشا میں ترجمہ کیا جائے تو شاید یہ اشلوک بن جائے گا. بہرحال تو کہا کسی شاعر نے کہ یہی نہیں کہ فقط اپنی جان دے دوں گا, پڑے گا وقت تو میں خاندان دے دوں گا. کہا ابو جہل نے سی دوں گا تیرے ہونٹوں کو, بلال بولے میں پھر بھی اذان دے دوں گا. کہا ابو جہل نے سی دوں گا تیرے ہونٹوں کو, بلال بولے میں پھر بھی اذان دے دوں گا. ہمارے پروج تو ایسے تھے کہ جب زبان سینے کی بات کی گئی تو ہم نے اذان کی آوازوں سے گریز نہ کیا. آج تو ہم الحمدللہ اتنی طاقت رکھتے ہیں کہ تجھ جیسے سینکڑوں سرپھروں سے بڑی آسانی سے نپٹ سکتے ہیں. بس صحابہ کی طرح اندر میں ایمان پیدا ہو جائے, قرآن کا اگر سچ معنوں میں مفہوم سمجھ لے تو ان جیسے سرپھروں سے نپٹنا مشکل اس لیے بھی نہیں ہے کہ ہمیں یہ حق صرف قرآن نہیں دیتا بلکہ بھارت کا سمویدھان بھی دیتا ہے. میں 4 مصرے پڑھتا ہوں, ملاحظہ فرمائیے. میں اسی نظم کا حصہ ہے, بلال بیچ میں یاد آ گیا, بلال حبشی ان کے حوالے سے مصرع ہے اس لیے میں نے یہ بات ضمناً کہہ دی. ملاحظہ فرمائیے. اللہ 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 اللہ, وہ ظلم کیا ظلم تھا, وہ ظلم کیا ظلم تھا جو ظالموں نے ڈھا دیا, جو ظالموں نے ڈھا دیا. وہ ظلم کیا ظلم تھا جو ظالموں نے ڈھا دیا, جو ظالموں نے ڈھا دیا. عرب کی گرم ریت پر بلال کو لٹا دیا. وہ ظلم کیا ظلم تھا جو ظالموں نے ڈھا دیا, عرب کی گرم ریت پر بلال کو لٹا دیا, بلال کو لٹا دیا, بلال کو لٹا دیا. چٹان رکھ دی سینے پر, چٹان رکھ دی سینے پر, مگر بلال نے کہا اللہ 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 اللہ. اور حضرات سورہ فیل پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا وہاں پر ایک پیغام بھی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فیل کا مطلب ہوتا ہے ہاتھی, اور سورہ فیل کی جب تفسیر پڑھیں گے مفسرین نے لکھا ہے, احادیث کی الگ الگ کتابوں میں وہ واقعہ مذکور ہے کہ ایک نکلا تھا سرپھرا اللہ کے گھر کو ڈھانے کے لیے. جیسے آج کل لوگ میناروں پہ جا کر کے گروا رنگ ڈال دیتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ صرف مہر مار دینے سے کوئی قوم غالب آ جاتی ہے, صرف اس سے نفرت پھیلے گا, بھارت بدنام ہوگا, ملک کا امن و امان تباہ ہوگا, یہ ملک ترقی نہیں کر سکتا ہے. یہ لوگ دراصل اس طرح کی چیزیں ڈال کر یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ وہ صرف دھرم کی راجنیتی نہیں کر رہے ہیں بلکہ اس بھارت کے سمویدھان سے نفرت کر رہے ہیں جس کو لگانے میں, جس کو بنانے میں, جس کو لکھنے میں, جس کو ترتیب دینے میں, جس کو اکٹھا کرنے میں ہمارے پروجوں نے اپنا خون دیا ہے. ان لوگوں نے کوششیں کی ہیں, سال ہا سال کی محنت. کہتے ہیں لوگ کہ صاحب باپ دادا کی دولت پر بیٹھ کر راج کرنے سے بڑا آسان
आसान है अकड़ के चल जाना, लेकिन किसी बाप और दादा की तरह पसीना बहाकर टूटी फूटी सड़कों पे चलकर रात की तारीकी में जाग कर सड़क के धुएं का सामना करके पैसा कमाना कितना मुश्किल है, ये उन बुजुर्गों से सीखो जिन बुजुर्गों ने तुम्हें बनाया है। मेरा ईमान बोलता है, मुसलमानों का ईमान बोलता है कि जब हम पीछे हटते हैं, अल्लाह तबारक व तआला अपने घर के लिए अगर चाहे आसमान दुनिया से ऐसी ताकतों को भेज दे जो दुनिया का अमेरिका का कोई परमाणु हथियार भी उसके सामने कमज़ोर पड़ जाए। ये दुनिया की तारीख बताती है। जब सूरह फील पढ़ेंगे, उलमाए कराम ने बताया होगा आपको कि जब अबरहा निकला खाने काबा को ढाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने आसमान दुनिया से अबाबील के लश्कर को भेज दिया। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि वो परिंदा, वो मखलूक अल्लाह की जिन लोगों के बदन पे गिरती थी, यहाँ तक के हाथियों पे जब वो मखलूक गिरती थी कंकड़ की शक्ल में, बाज़ लोगों ने कहा कि जिन लोगों के बदन पे वो गिरा ऐसा लगता था कि जैसे पूरा बदन भूसा की तरह बिल्कुल चिमटा बन करके एकदम गल करके ज़मीन दोज़ हो गया। ये मंजर इसी आसमान और ज़मीन ने देखा है, तारीख़ की आंखें गवाह हैं। अगर लोगों को समझ में नहीं आता तो उन्हें चाहिए कि कौम आद, कौम लूत और पता नहीं इस जैसी बर्बाद कौमों की जो निशानियाँ आज की तारीख़ में मौजूद हैं, मुख्तलिफ ममालिक में उन्हें जा कर के देखें तो समझ में आ जाएगा। और सच ये है, उससे बढ़कर जा कर के फिरौन की लाश देखें जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने ख़ास तौर पे मुकम्मल तौर से लोगों के लिए बाइस इबरत बना दिया है। मैं उस हवाले से सूरह फील के हवाले से चंद बंद पढ़ना चाहता हूँ, मुलाहिज़ा फरमाइएगा। वो अब रहा निकल पड़ा, वो अब रहा निकल पड़ा, जिसे गुरूर व नाज था खुदा का घर गिराने को, जो हाथियों के साथ था। वो अब रहा निकल पड़ा, जिसे गुरूर व नाज था खुदा का घर गिराने को, जो हाथियों के साथ था। तो हाथियों ने सजदे में, तो हाथियों ने सजदे में कहा तो बस यही कहा, अल्लाह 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 अल्लाह। और वो शेर सुनिएगा जिसके लिए ये पूरा कलाम कहा गया है। सनाउल्लाह मरसरी को याद कीजिए, उन्हें दुआएं दीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपकी कौम में ऐसे मर्द मुजाहिद को पैदा किया जिस पे आने वाली नस्ल फ़ख्र अगर जितना करे कम है। वो शेर पढ़ता हूँ, मुलाहिज़ा फरमाइएगा। अबुल वफा सनाउल्लाह, अबुल वफा सनाउल्लाह, मुनाज़रों की जान था, मुनाज़रों की जान था, मुनाज़िरे को चल पड़ा, तुम के बल गिरा रज़ा। अबुल वफा सनाउल्लाह, मुनाज़िरों की जान था, मुनाज़िरे को चल पड़ा, तुम के बल गिरा रज़ा। रज़ा रज़ा जो कहते थे, रज़ा रज़ा जो कहते थे, उन्होंने फिर यही कहा, अल्लाह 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 अल्लाह। जब तक शेख जरजीस अंसारी चतुर्वेदी हफिज़हुल्लाह तआला हमारे बीच तशरीफ़ ला रहे, मैं ये चाहता हूँ, मैं मुंतज़िमीन जलसा से ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि जितनी जल्द मुमकिन हो सके, शेख का वक्त हुआ चाहता है, जितनी जल्द मुमकिन हो सके शेख को आप हमारे बीच लाइए। आ गए? आ रहे हैं। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक ठीक ठीक। चंद शेर और मुलाहिज़ा फरमाइए, तब तक के शेख इंशाअल्लाह आपके बीच आ जाएंगे। मुलाहिज़ा फरमाइए।